आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम मुसलमान बहनों और भाइयों को इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम ख़वातीनो हज़रात, आज की वीडियो के अंदर आपको जल परियों के बारे में मालूमात फराहम की जाएंगी। हमने मुख्तलिफ ड्रामा सीरियल्स, टीवी और मुख्तलिफ अखबारात और कहानियों में जल परियों के बारे में बहुत बार पढ़ रखा है। ख़ासतौर पर पाकिस्तान में एक मुकाम झील सैफुल मलूक के बारे में मशहूर है कि वहाँ पर रात को चांदनी रात में परियां उतरती हैं। इसी हवाले से दीगर बहुत सारी दास्तानें भी ज़ुबाने ज़द-ए-आम हैं। जल परी एक ऐसी मखलूक को कहा जाता है कि जो परी नुमा हो लेकिन समुंदर के अंदर रहे। जल परी संस्कृत ज़ुबान का लफ्ज़ है। परी के मानी खूबसूरत मखलूक के हैं और जल का मानी पानी है, और जो मखलूक खूबसूरत मखलूक पानी के अंदर रहती है संस्कृत ज़बान में उसको जल परी कहा जाता है। इस वीडियो में आपको ये भी बताया जाएगा कि आखिर कुरान करीम के अंदर ऐसी मखलूक़ात का जिक्र मौजूद है या नहीं मौजूद। और एक बहुत अहम खबर कि अमेरिकी चैनल डिस्कवरी ने अपने एक प्रोग्राम के अंदर, और उसका नाम ही इस तरह से तरतीब दिया कि जल परी और उसकी लाश मिल गई। सामीन, उसके हवाले से भी तमाम तर मालूमात आपको फराहम की जाएंगी। सामीन, कुरान करीम की एक बहुत अहम आयत मुबारका है जिसका मफहूम यह है कि और मैंने जिन्नात और इंसानों को सिर्फ इसलिए पैदा किया कि वो मेरी बंदगी इख्तियार करें। सामीन, इस आयत करीमा से एक बात वाज़ेह हो जाती है कि अल्लाह ताला ने इंसानों को और जिन्नों को पैदा फरमाया है, यानी इंसान के साथ साथ जिन भी एक ऐसी मखलूक है जो इस दुनिया में मौजूद है। ये बात काबिल जिक्र है कि अभी तक साइंस या कोई ऐसा आला दरियाफ्त नहीं किया जा सका जो कि जिन्नात को डिस्कवर कर सके या उनको देख सके। अल्लाह ताला ने उनके और हमारे माबैन एक पर्दा तख्लीक किया है, हम उनको नहीं देख सकते। इसी तरह सामीन, एक और दुआ है जिसको हम अमूमन पढ़ते हैं, ख़ास तौर पर गुस्ल खाने में दाखिल होने की दुआ है, जिसका तर्जुमा इस तरह से है कि अल्लाह मैं तेरी पनाह चाहता हूँ खबीस जिन्नों से, ख्वाह वो मर्द हों या औरत। सामीन, इस बात से, इस दुआ से ये बात भी वाज़ेह हो जाती है कि अगर जिन्नात के अंदर अच्छे जिन्नात हैं उसी तरह से बुरे जिन्नात भी हैं। हमने अमूमन देखा है कि मुख्तलिफ किस्म के ड्रामा सीरियल्स, फिल्म्स और टीवी और मैगजीन्स के अंदर खौफनाक किस्म के जिन्नात दिखाए जाते हैं, और हमारे जहन के अंदर जब भी जिन का जिक्र आता है तो हमारे जहन में बहुत खौफनाक किस्म की अशकाल आने लगती हैं और लर्जा हमारे अजसाम पर तारी हो जाता है। लेकिन अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर बयान फरमाया है कि जिन्नात अच्छे भी हैं और नेज़ उनके अंदर बुरे जिन्नात भी हैं, और उनके अंदर ख़वातीन भी हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने एक और आयत मुबारका में कुरान करीम ही में फरमाया कि हमने हर चीज़ को जोड़ा जोड़ा पैदा फरमाया। तो सामीन, जहाँ अच्छे जिन्नात में मर्द व ख़वातीन हैं वहीं बुरे जिन्नात में भी मर्द ख़वातीन, और हम उन बुरे जिन्नात को चुड़ैल के लफ्ज़ से भी ताबीर करते हैं। हुर्फ़ आम में इसी नाम को उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है। अभी बढ़ते हैं जल परी की जानिब। तो सामीन, जैसे आपको पहले बतलाया कि जल परी समुंदर में मौजूद एक मखलूक को कहा जाता है जिसके बारे में हमने मुख्तलिफ अफसानों कहानियों में पढ़ रखा है, लेकिन सामीन जो हकीकत है उससे आज पर्दा उठने ही वाला है। और हकीकत यह है कि साइंसदानों ने एक रिपोर्ट शाया की, और वो रिपोर्ट अमेरिका के साइंसदानों ने शाया की। उस रिपोर्ट के मुताबिक जल परी नामी कोई मखलूक दुनिया के अंदर एग्जिस्ट नहीं करती, यानी कि दुनिया के अंदर किसी ऐसी मखलूक का वजूद नहीं है। अमरीकी हुकूमत की साइंसी एजेंसी का कहना है कि जल परियों की मौजूदगी के हमें कोई शवाहिद नहीं मिले। ये गैर मुतवक्का ऐलान नेशनल ओशन सर्विस ने जल परियों पर एक टीवी प्रोग्राम के बाद किया, जिस पर उसने बहुत सारे लोगों की वजाहत भी तलब की। ख्याल किया जा रहा है कि बहुत से लोगों ने इस टीवी प्रोग्राम को एक दस्तावेजी फिल्म समझ लिया था। उनका ख्याल था कि ये फिल्म सच्चे हक़ाइक़ पर बनी हुई है। हुकूमती एजेंसी ने ऑनलाइन ऐलान करते हुए लिखा कि जल परियों की मौजूदगी के कोई आसार नहीं हैं। हुकूमती एजेंसी ने अपनी वेबसाइट पर मौजूद तालीमी सफ़े पर लिखा है कि जल परियों की तस्वीर और कहानियाँ पूरी दुनिया की तारीख में मुसव्वरी और रवायती किस्सों के अंदर मौजूद हैं, इनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। एजेंसी की तर्जमान कैरल क्वानेग ने BBC को बताया कि जल परियों की हकीकत की तरदीद के लिए लिखे गए मजमून में आम लोगों को दस्तयाब मालूमात में से हासिल की गई हैं, क्योंकि हमारा जल परियों पर तहकीक करने का कोई खास प्रोग्राम नहीं था। कैरल ने बताया कि कम से कम 2 अफराद ने एजेंसी को लिखकर जल परियों के मुतालिक और इस हकीकत पर हमारी वजाहत तलब की है। लोगों की जानिब से सवालात का आगाज डिस्कवरी के चैनल एनिमल प्लैनेट पर दिखाए गए प्रोग्राम
جل پریاں اور کی لاش مل گئی کے بعد آیا۔ ڈسکوری کا کہنا ہے کہ یہ پروگرام حقیقت پر مبنی نہیں تھا، لیکن اس تعلیمی پروگرام کو اس طرح عکس بند کیا گیا تھا کہ یہ لوگوں کو ایک سائنسی تعلیمی شو لگے۔ سامعین، اس کے علاوہ ایک بہت اہم ہالی ووڈ فلم جس کا نام پائریٹس آف دا کیریبین ہے، اس کے اندر بھی جل پریوں کو شامل کیا گیا اور ایک یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ جل پریاں ایک حقیقی مخلوق ہیں اور سمندروں کے اندر ان کا وجود پایا جاتا ہے۔ اور امریکن اوشن سروس کی تحقیقات اور ان کی رپورٹ سے یہ بات تو واضح ہو گئی کہ جل پری نامی کوئی مخلوق اب تک سمندر کے اندر نہیں دیکھی گئی اور انسان نے سمندر کی تہوں تک رسائی حاصل کر لی، لیکن ایسی مخلوق کو کبھی نہ دیکھا اور نہ ہی اس کو دیکھنے کا کسی کے ذریعے سنا۔ اور جہاں تک بات دوسری پریوں کی ہے، وہاں تک آپ کو تمام تر حقائق قرآن کریم کی روشنی میں بھی اور عام فہم انسان کا جو علم ہے، جو تجربات ہیں، ان کی روشنی میں بھی بتا دی گئی کہ جنات کا تصور اس دنیا میں ہے، اور جنات کا صرف تصور نہیں ہے بلکہ قرآن کریم میں ان کی موجودگی کا ذکر ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے واضح الفاظ میں انسانیت کو اور ہمیں تمام خلق انسان کو بتایا ہے کہ جنات موجود ہیں، اور ہم نے مرد اور عورت جنات کو پیدا فرمایا ہے، یعنی کہ جنات میں مرد بھی ہیں اور عورتیں بھی ہیں، اور ان میں اچھے جنات بھی ہیں اور برے جنات بھی ہیں۔ اچھے جنات میں جو مادہ ہے اس کو پری کے نام سے مخاطب کیا جاتا ہے، اور اچھے جنات میں جو نر ہے اس کو جن کے نام سے مخاطب کیا جاتا ہے، اور برے جنات کے اندر جو مادہ ہے جو بری ہے اس کو عموماً ہم اپنی کہانیوں میں، اپنے قصوں میں چڑیل کے نام سے منسوب کرتے ہیں۔ لیکن ان کا نام آتے ہی ہمارے ذہن کے اندر جو عجیب و غریب خوفناک قسم کی اشکال آنا شروع ہو جاتی ہیں، وہ کسی صورت درست نہیں ہے۔ بہت ساری روایات میں آتا ہے، لوگوں کا کہنا ہے کہ جنات مختلف قسم کی اشکال اختیار کر سکتے ہیں، لیکن اس بات کے ٹھوس ثبوت ابھی تک ہمیں نہیں مل سکے کہ آیا کہ جو فرشتے ہر قسم کی شکل اختیار کر لیتے ہیں۔ اور کہا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حضرت جبرائیل کسی اور انسان کی شکل میں بھی آ جایا کرتے تھے تاکہ دیگر صحابی پریشان یا حیران نہ ہوں۔ اس طرح سے ان تمام حقائق کو اگر سم اپ کر دیا جائے تو بہت حد تک بات کلیئر ہو جاتی ہے، واضح ہو جاتی ہے کہ آخر ماجرا کیا ہے۔ سامعین، ان تمام چیزوں کو، خواہ وہ جنات ہوں، خواہ وہ جل پریاں ہوں، خواہ وہ پریاں ہوں، خواہ قسم قسم کی کوئی مخلوق ہوں، ڈائناسورس ہوں، ڈائناسورس کا تو ثبوت ہمیں تاریخ سے مل چکا ہے، سائنسدانوں کی ریسرچ اس پر موجود ہے۔ لیکن جس طرح کی مخلوق جل پری کا ذکر کیا جاتا ہے، یہ صرف اور صرف ڈراموں کو، فلموں کو اور دستاویزی فلموں کو انٹرسٹنگ بنانے کے لیے ان مخلوقات کو کریٹ کیا جاتا ہے۔ بہت قسم کی مخلوقات، جس طرح کہ ایک مخلوق ایک بہت اہم فلم، ہالی ووڈ کی مشہور فلم گاڈزیلا کے اندر بنائی گئی ہے، کریٹ کی گئی ہے اور ہمیں اس کا تصور دیا گیا ہے۔ ان مخلوقات کو صرف فلموں کی حد تک آپ دیکھیں، یہ مخلوقات صرف فلموں کی حد تک موجود ہیں۔ قرآن کریم میں ایسی عجیب و غریب مخلوقات کا نہ تو ذکر آیا ہے، اور جب تک سائنس ایسی مخلوقات کو دریافت نہیں کر لیتی ہم ان پر یقین نہیں کر سکتے۔ صرف اور صرف فلموں کو دیکھ کر یا ڈراموں کو دیکھ کر ہم ان پر یقین نہیں کر سکتے۔ جیسا کہ ایک انتہائی غیر فطری سی بات آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ایک اہم ہالی ووڈ فلم جس کا نام اسپائڈر مین ہے، اس کے اندر ایک آدمی کو ایسی خصوصیات سے نواز دیا گیا کہ جو مکڑی کا جالا ترتیب دے سکتا ہے یا اپنے ہاتھ کے اشارے سے بنا سکتا ہے۔ حالانکہ ہم تمام لوگ جانتے ہیں کہ یہ سب فیک ہے اور اس طرح کے انسان کا یا اس کوالٹی کا اس دنیا کے اندر وجود نہیں ہے، اور نہ ہی اس فلم کو بنانے والے حتیٰ کہ کلیم کرتے ہیں کہ یہ مخلوق اصلی ہے۔ تاہم ہماری لوک داستانوں میں، ہمارے قصوں کہانیوں میں اور ہمارے لوگوں میں توہم پرستی اس قدر زیادہ ہے کہ ہم جو دیکھتے ہیں ہم اس پر یقین کر لیتے ہیں، ہم جو سنتے ہیں ہم اس پر یقین کر لیتے ہیں۔ ہم خود سے تحقیق نہیں کرتے کہ آیا کہ یہ پاسبل ہے یا نہیں ہے، آیا کہ ایسا ہو سکتا ہے، آیا کہ اس کی کوئی مثال قرآن و حدیث میں ہمیں دی گئی ہو۔ نہ ہم یہ زحمت کرتے ہیں کہ ہم کسی سمجھدار آدمی سے مشورہ کریں، کیونکہ ہمارے ہاں ہر آدمی ہی سمجھدار ہوتا ہے، ہمارے ہاں ہر آدمی خود کو سب سے زیادہ سمجھدار تصور کرتا ہے۔ تو اس چیز کو فی الفور ختم ہونا چاہیے اور تمام لوگوں کو بھی
तवाहम परस्ती अपने अंदर से ख़त्म करनी चाहिए। और इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए जो सबसे अहम हथियार है वो एजुकेशन है, और तालीम के हथियार ही के ज़रिए से हम अपने अंदर से तवाहम परस्ती ख़त्म कर सकते हैं और अपने मुआशरे को एक नई बुलंदियों पर लेकर जा सकते हैं। एक नई वीडियो और एक नए मौजू के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।